किताब का नाम ज़िंदगी के 20 अजीम सबक। मुसन्नफ़ हाल अरबन। मेहनत का कोई मुतबादल नहीं। 13वां चैप्टर। मेहनत के इनामात। अमल की तहरीक शानदार होती है और हदाफ अजीम होते हैं, लेकिन अगर मेहनत कुछ अमल ना किया जाए तो सब कुछ बेकार। ज़िंदगी को अच्छी चीज़ें वक्त और तवानाई सर्फ करने, कुर्बानी देने और नाकामी का ख़तरा मोल लेने के नतीजे में ही मिलती हैं। चुनांचे कामयाबी की ख़ास मिकदार में मजबूती की ज़रूरत है। कामयाबी उन लोगों को हासिल होती है जो चैलेंज से नहीं डरते और मेहनत करते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हमारे ख्वाब सच हों तो मेहनत को फार्मूले का हिस्सा होना चाहिए। मेहनत के हवाले से बेहतरीन बातें जो हमारे ख्वाबों को सच बनाने से बढ़कर हैं। मेहनत में हमारी सलाहियतों को जानने में मदद मिलती है। जब हमें अपने काम का सिला मिलता है तो हम अपनी कोशिशों में इजाफा कर देते हैं। इससे हमें मुमकिनात को देखने में मदद मिलती है। कामयाबी इत्मीनान पैदा करती है और इत्मीनान मज़ीद कामयाबी अता करता है। मेहनत हमें ज़िंदगी को बेहतर बनाने में मदद देती है। ज़िंदगी मुश्किल है, हमें हर रोज़ एक नए चैलेंज का सामना है। मेहनत अच्छा रुझान इन चैलेंजों से निपटने के लिए बेहतरीन औजार है। मेहनत हमें खुशगवार एहसास अता करती है। अपना काम मुकम्मल करने से जो इत्मीनान हासिल होता है, दुनिया में इससे बढ़कर कोई और एहसास नहीं। मेहनत किरदार साजी करती है। हमारी काम की रजामंदी से बेहतर हमारी पहचान का ज़रिया कोई नहीं। मेहनत और दयानतदारी हमारे अंदर मौजूद बेहतरीन चीज़ों को बाहर लाती है। मेहनत इंसान को बाइज़्ज़त बनाती है। जब हम बेहतरीन कारकर्दगी का मुज़ाहरा करते हैं तो हमें सराहा जाता है, ख़ुसूसन जब हम मुसलसल बेहतरीन कारकर्दगी का मुज़ाहरा करें। इस तरह हम दूसरे लोगों का इत्मीनान और भरोसा हासिल कर लेते हैं और हमारी साख भी मजबूत हो जाती है। मेहनत और इज़्ज़त नफ्स। मुसलसल मेहनत करने से हम अपना एहतराम करने लगते हैं। हम कामयाब हों या नहीं, जब हम कोशिश करते हैं तो हमेशा बेहतर महसूस करते हैं। मेहनत मावनियत मानी देती है। अपने हदाफ के सूल के लिए काम करना ज़िंदगी का सबसे बामानी और समरावर तजर्बा है। जब तक हमारे पास कोई मकसद होता है, हमारे पास सुबह सवेरे जागने और बिस्तर से निकलने की वजह होती है। मेहनत बेहतरीन नताइज का बायस बनती है। ज़िंदगी उस वक्त ज़्यादा दिलचस्प और खुशगवार हो जाती है जब हम कोई काम कर रहे होते हैं। इत्मीनान दिलजमी से की जाने वाली कोशिश का नतीजा है। मेहनत आदत बन जाती है। आदतें हर कामयाबी की कुंजी हैं और 3 सबसे अच्छी आदतें ये हैं: दयानतदारी, शाइस्ती और मेहनत। मेहनत सेहत अता करती है। जब हम मेहनत करते हैं तो हम अपने जहन और जिस्म को मुस्बत अंदाज में इस्तेमाल करते हैं, चनाचे इससे ज़हनी और जिस्मानी सेहत मिलती है। मेहनती लोग ज़्यादा सेहतमंद होते हैं और ज़्यादा लंबी उम्र पाते हैं। कामयाब लोगों की एक मुश्तरका खसूसियत। मशहूर सर्वे कुनंदगान जॉर्ज गैलप और एलेक गैलप ने सहाफ़ी विलियम के साथ मिलकर इन लोगों से इंटरव्यू किए जिनके नाम हु इन अमेरिका में शामिल हैं। उन्होंने सर्वे में मौजूद तौर पर 1000 घंटे सर्व किए। उन्होंने जिन लोगों से इंटरव्यू किए इन्हें कारोबार, साइंस, फ़नून, अदब, तलीम, मज़हब, मिलिट्री वगैरह जैसे शोबों के कामयाब तरीन अफराद तस्लीम किया जाता था। गैलप ब्रदर और मिस्टर विक्टर ने इंटरव्यू के नताइज पर मुश्तमिल एक किताब शाया की जिसका नाम था ग्रेट अमेरिकन सक्सेस स्टोरी। इंटरव्यू में शामिल सवालात ख़ानदानी पस मंज़र, तालीम, शख्सियत, दिलचस्पियों, अहलियतों, मजहबी अकायद, शख्सी इक़दार से मुतल्लिक़ थे। इन मुहक्किकीन का मकसद ये जानना था कि इन सब आला तरीन कारनामे अंजाम देने वालों में मुश्तरका खसूसियत क्या है। अच्छा, इन लोगों ने मुख्तलिफ शोबों के हवाले से मुख्तलिफ जवाब दिए, लेकिन सबसे एक खसूसियत मुश्तरक निकली। वो ये थी कि वो देर तक सख्त मेहनत करने पर आमादा थे। इन सब ने बताया कि कामयाबी इन्हें किस्मत से इत्तफाक कर नहीं मिली। उन्होंने सख्त तरीन मेहनत और नहायत मजबूत अज़म के ज़रिए से हासिल किया। ये लोगों ने शॉर्टकट ढूंढने और मेहनत से जी चुराने के बजाय दिल लगाकर काम किया। मेहनत को कामयाबी के हसूल के अमल का एक लाजमी जुज़ समझ कर कबूल किया। इन सब का मौक़िफ़ था कि हकीकी कामयाबी उन्हीं को मिलती है जो इसके हकदार होते हैं। इन सब ने कामयाबी की कीमत अदा की थी। एक शख्स ने कहा, मेरा कामयाबी का ज़ाती फार्मूला यह है कि मैं किसी भी काम को अंजाम देने के लिए जिस कदर मेहनत ज़रूरी है करता हूँ, और जितना अरसा ज़रूरी है उतना अरसा ही करता हूँ। कामयाब कौन है? इस सर्वे का एक और मकसद ये जानना था कि कौन कामयाब हो सकता है। इस सवाल का जवाब नहायत हौसला अफजा है। मुहक्किकीन ने जमा शुदा डाटा की बुनियाद पर यह नतीजा अखज़ किया कि इस किताब का एक सबक ये भी है कि हर शख्स कामयाब हो सकता है। बेशुमार लोग ऐसे हैं जिनमें बहुत कुछ पाने की सलाहियत मौजूद है, लेकिन वो उस दर्जे की ज़िंदगी पर ही मुतमिन है। ऐसे तकरीबन तमाम अफराद दुरुस्त इक़दाम उठाएँ तो कामयाब हो सकते हैं। अपने आप को अमल की तहरीक देना, हदाफ का तयन करना,
سخت محنت کرنا۔ مصنفین لکھتے ہیں کہ انہوں نے اپنی تحقیق کے نتیجے میں کوئی چکا دینے والی بات دریافت نہیں کی، انہوں نے اپنے پرانے مقولے کی توثیق کرنے والے حقائق یکجا کیے۔ محنت اور عزم انسان کو کامیاب کرتے ہیں۔ شارٹ کٹ: جب میں 20ویں صدی کی 7ویں دہائی 1960 کے دوران اپنی کم عمری کے ایام گزار رہا تھا، اس زمانے میں پیغام بہت سادہ ہوتا تھا: کامیابی محنت سے حاصل ہوتی ہے، تمہیں صبر و تحمل سے کام لینا ہوتا ہے، کیونکہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے طویل عرصے تک محنت اور قربانی دینی پڑتی ہے۔ میرا خیال ہے موجودہ دور میں میڈیا ہمیں ایک بالکل الٹ پیغام دے رہا ہے۔ ہم جو چاہتے ہیں وہ بڑی آسانی سے اور فوراً حاصل کر سکتے ہیں۔ میں نے ابھی حال ہی میں صرف 2 دنوں میں ریڈیو پر درجنوں بھر مختلف اشتہار دیکھے، جن کے 50 پاؤنڈ وزن گھٹائیے، انگریزی بولنا سیکھیے، ڈسک جوکی بنیے، 10 لاکھ روپے کمائیے۔ سوال یہ نہیں کہ ہم سب کام کر سکتے ہیں یا نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ ایسے ہر اشتہار کے ساتھ یہ پیغام دینا چاہیے کہ ہم یہ سارے کام چند دنوں کے اندر کر سکتے ہیں، اور وہ بھی معمولی سی محنت ہے۔ بس سے ہم ان باتوں کو مسلسل سننے کی وجہ سے ان پر یقین کرنے لگتے ہیں، اور ہر عمر ہر طبقے کے بے شمار لوگ کامیابی کو فوراً اور تھوڑی سی جدوجہد کے بعد حاصل کرنے کے خواہش مند ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے آسان اور فوری فلسفہ زندگی کے ساتھ پش بٹن ذہنیت اپنا لی ہے۔ ان کی توجہ پیدا کرنے کی بجائے خرچ کرنے پر ہے۔ وہ طویل المیعاد اطمینان کی بجائے فوری لذت کو ترجیح دیتے ہیں، پھر اچانک انہیں پتہ چلتا ہے کہ انہیں زندگی اس طرح کام نہیں کرتی جس طرح میڈیا میں دکھایا اور بتایا جاتا ہے۔ اس لیے میں نے 5ویں باب میں کہا تھا کہ ہمیں اپنے لیے خود سوچنا سیکھنا ہوگا۔ کامیابی کا کوئی شارٹ کٹ، کوئی راز نہیں ہوتا، صرف اور صرف محنت کامیابی دلاتی ہے، اور محنت کا متبادل کوئی اور دوسری چیز نہیں۔ کام اور تفریح۔ کام اور تفریح مختلف نہیں ہوتے۔ اس باب کا مقصد محنت کے فوائد کی نشاندہی کرنا ہے، تاہم میں یہ بھی نہیں کہنا چاہتا کہ زندگی میں کامیابی کے لیے ہمیں ہر وقت کام کرتے رہنا چاہیے۔ یہ ہمارے اور ہمارے قریبی افراد کے لیے غیر صحت مندانہ ہوگا۔ یاد کرو میں نے 3 باب میں ہنسنے اور تفریح کرنے کی اہمیت پر زور دیا تھا۔ 12ویں باب میں نے اپنے اہداف کے زمرے درج کیے تھے، اور ایک اہم زمرہ تفریح ہے۔ ہمیں تفریح کے لیے اور توازن کے لیے، جو زندگی کے لیے بہت اہم ہے، کام میں وقفہ ضرور لینا چاہیے۔ تاہم یہ جاننا بھی ہمارے لیے ضروری ہے کہ کام اور تفریح ایک دوسرے سے الگ اور مختلف نہیں۔ ہم کام کے دوران ہنس سکتے ہیں اور خوش رہ سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں تدریس دنیا کا سب سے مشکل کام ہے، خصوصاً تب جب اسے درست انداز میں انجام دیا جائے۔ میں پچھلے 30 سال سے زیادہ عرصے سے نہایت تندہی سے یہ کام انجام دے رہا ہوں، لیکن میں نے اس عرصے میں خوب مسرت بھی حاصل کی، لطف اندوز بھی ہوا۔ میرے ہائی اسکول اور کالج کے طلبہ پریشان کن بھی ثابت ہوئے، تاہم پیشتر اوقات وہ جاننے سیکھنے کے مشتاق، تمیزدار اور لطف و مسرت عطا کرنے والے ثابت ہوتے ہیں۔ بلا شبہ میں تنہا نہیں ہوں، میں صرف مثبت لوگوں کے ساتھ رہ سکتا ہوں۔ میں ایسے بہت سے نہایت مصروف وکیلوں، ڈاکٹروں اور کاروباری افراد سے واقف ہوں جنہوں نے اپنے کام ہی کو تفریح بنا لیا۔ محنت کرو، لیکن محنت سے لطف اندوز ہونا سیکھو۔ عظیم امریکی صنعت کار آرمنڈ، جو 1990 میں 92 سال کی عمر میں فوت ہوا، ایک بار پوچھا گیا کہ اس کی عمر کا انسان کس طرح ساری دنیا کے دورے کر کے سربراہان حکومت سے ملاقات کر سکتا ہے، تو اس نے کہا تھا: میں اپنے کام سے محبت کرتا ہوں، میں کام شروع کرنے کے لیے کل کا انتظار نہیں کرتا۔ کبھی ایسا نہیں ہوا میں نے نئے آئیڈیاز کے بغیر نیند سے جاگا ہوں۔ میرے لیے ہر چیز ایک چیلنج ہے۔ ہر زمانے کے عظیم ترین ڈرامہ نویس برنارڈ شاہ نے تقریباً 1 صدی پہلے اس سے ملتی جلتی بات کہی تھی۔ اس نے لکھا تھا: میں چاہتا ہوں کہ جب میں مروں تو پوری دنیا پوری طرح استعمال ہو چکا ہوں، کیونکہ میں جتنی زیادہ محنت کرتا ہوں میری زندگی اتنی ہی بڑھ جاتی ہے۔ میرا خیال ہے ہیمر اور شامج سے اتفاق کریں کہ محنت کا کوئی متبادل نہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ ناخوش لوگ وہ ہیں جو کچھ کرنا نہیں چاہتے۔ خوشی انہیں ملتی ہے جو اپنا کام بھرپور انداز میں انجام دیتے ہیں، کیونکہ اس کے بعد آرام اور تازگی کا نہایت خوبصورت وقت آتا ہے۔ سچی خوشی دن کا کام درست انداز میں انجام دینے میں ہے۔ لن۔ کتاب کا نام زندگی کے 20 عظیم سبق، مصنف ہال اربن، آواز شبیر گل۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ خوبصورت کتابوں کی سمری اور آڈیو بک سن سکیں، کیونکہ ہم اس چینل پر زیادہ سے زیادہ کتابوں پر کام کرتے ہیں تاکہ ہماری سوسائٹی میں کتاب پڑھنے کی، کتاب سننے کی اور کتاب سے فائدہ اٹھانے کی عادت پڑے۔
والسلام، سلامتی ہوں.